ये कहानी है दो घरों की। दोनों घर आपस में पड़ोसी थे, दोनों के घर पे बेटियां थीं, दोनों घरों ने अपनी बेटियों की शादियां करनी थी। पहले घर पे जैसे ही बेटी का रिश्ता आया, उन्होंने लड़के का कैरेक्टर देखा, ये देखा कि लड़का अभी स्ट्रगलिंग फेज में है लेकिन मेहनत बहुत करता है, सीरियस है अपनी लाइफ के बारे में, और उन्होंने अपनी बेटी की शादी कर दी। दूसरे घर पे रिश्ते आते रहते थे लेकिन वो इनकार करते रहते थे। वो यही कहते थे कि हमें बहुत ही अच्छा लड़का चाहिए, हमें बहुत ही अमीर लड़का चाहिए, हमें एक सक्सेसफुल लड़का चाहिए। पहले घर वालों ने दूसरे घर वालों को समझाने की भी कोशिश की, लेकिन उस घर की माँ ने कहा कि बहन, जो गलती तुमने की है वो मैं नहीं करूँगी, मैं तो अपनी बेटी की शादी बहुत ही अमीर घराने में करूँगी। तुमने तो, लड़के ने भी करियर स्टार्ट किया तो तुमने शादी कर दी है। वक्त गुजरता गया, पहले घर की तो शादी होगी लेकिन दूसरे घर में शादी ना हो पाई। 7-8 साल गुजर गए। पहले 4 साल रिश्ते आते थे, अगले 4 साल रिश्ते नहीं आते थे। खैर 8 साल बाद दूसरे घर में भी शहनाइयाँ बजी और दूसरे घर में भी उनकी बेटी की शादी हो गई। अब जो पहला कपल था जिसने अपनी मैरिड लाइफ का आगाज़ 8 साल पहले किया था, आज वो बहुत सक्सेसफुल थे। लड़का लड़की दोनों ने बहुत मेहनत की। लड़की ने घर बनाया, लड़के ने कारोबार बनाया, और दोनों आज बहुत अच्छे पैसे कमाते थे। उनके बच्चे भी बड़े बड़े थे, स्कूल्स में जाते थे, एक सेटल्ड और स्टेबल लाइफ जी रहे थे। जबकि जो दूसरा घर था जिसमें अभी भी शादी हुई थी, वहाँ पर बहुत मुश्किलात आनी शुरू हो गई, क्योंकि जिस एज में उस लड़का लड़की की शादी हुई थी, उस एज में उनकी पर्सनैलिटीज़ बहुत पक्की हो गई थी। उन्हें आपस में कॉम्प्रोमाइज़ करने में मसला हो रहा था, फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने में मसला हो रहा था। बच्चों के अंदर कॉम्प्लिकेशंस आ रही थी, बच्चे नहीं पैदा हो पा रहे थे क्योंकि एज बहुत ज़्यादा हो गई थी। सक्सेसफुल ये भी उतने ही थे जितने दूसरे कपल थे, लेकिन इन्होंने वो पिछले 8 साल एक दूसरे से अलग गुजारे थे। इन्होंने अकेलेपन में गुजारे थे। इनकी पर्सनैलिटीज़ के अंदर बहुत सारे मसले मसाइल पैदा हो गए थे उस 8 सालों में, डिप्रेशन में जाकर, टेंशन में जाकर। जबकि पहला कपल पिछले 8 साल से एक मुकम्मल ज़िंदगी जी रहा था, उनके बच्चे एक मुकम्मल ज़िंदगी जी रहे थे। दूसरे कपल के जब फाइनली बच्चे हो भी गए तो इनके अंदर ना ही इतनी हिम्मत, एनर्जी होती थी कि बच्चों को फुल टाइम दे सकें। बच्चों को मेड्स पाल रही थी, बच्चों की ग्रोथ उस तरीके से नहीं हो पा रही थी जैसे होनी चाहिए। दूसरे घर के बच्चों की पर्सनालिटीज़ वैसी नहीं बन पा रही थी जैसी होनी चाहिए। और ये बात देखकर दूसरे कपल ने भी यही फैसला किया और कसम खाई कि हम अपने बच्चों की शादियां बहुत अच्छी एज में कराएंगे, बहुत जल्दी कराएंगे। हम उन्हें उस कर्ब से नहीं गुजारेंगे जिससे हम खुद गुजरे हैं। इन दोनों कपल्स की कहानी में शादियां दोनों की हो गई, सक्सेस भी इवेंचुअली दोनों को मिल गई, लेकिन पहले कपल ने एक मुकम्मल ज़िंदगी गुजारी जबकि दूसरे कपल ने बहुत अधूरी ज़िंदगी गुजारी। दूसरा कपल वो खुशियाँ नहीं देख पाया जो पहले ने देखी, और वो सिर्फ़ और सिर्फ सोसाइटी के फजूल तरह की एक्सक्यूज़ेस की वजह से, जिसकी बिना पर शादियों को बहुत ज़्यादा डिले कर दिया जाता है, जिनकी वजह से यूथ को उनके बेसिक राइट से, बेसिक नीड्स से महरूम किया जाता है। और ये मामला आजकल हर घर में हो रहा है। हर घर में ही शादियां डिले की जा रही हैं फजूल तरह की बातों की वजह से। लेट मैरिजेस के ऊपर ये हमारी 7वीं महफिल है। एक ही बात कर रहे हैं हम, बार बार एक ही बात कर रहे हैं कि जल्दी शादियां करवा दें। मत रोकें शादियों को, मत रोकें हलाल काम को, मत रोकें उनको जिनका ये राइट है कि वो एक मुकम्मल ज़िंदगी गुजार सकें। उनकी ज़िंदगियों को बर्बाद मत करें। हमें तो आइडिया ही नहीं था, ये तो लोगों ने हमें बताया कमेंट्स में कि पेरेंट्स हमें नहीं शादियां करने दे रहे, पेरेंट्स हमें रोक रहे हैं, पेरेंट्स ने हमारी ज़िंदगी ख़राब कर दी है। अभी थोड़ी देर पहले मैं कमेंट्स पढ़ रहा था जिसके अंदर कितने ही लोगों ने लिखा हुआ था कि हमारे माँ बाप सिर्फ धूमधाम से शादी करना चाहते हैं, उन्हें इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बच्चे खुश हैं या नहीं हैं। कुछ ने लिखा था, जब मेरी शादी हुई तो मेरी तनख्वाह 25,000 थी, आज मैं 4 लाख रुपए कमाता हूँ, क्योंकि उसकी बीवी खड़ी थी उसके साथ उसे सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि वो अपना सारा वक्त बाहर की लड़कियों के पीछे भागने में बर्बाद नहीं कर देता था, वो अपने काम पर फोकस कर पाता था। और उसके बाद फिर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कमेंट्स किए हैं कि हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, हम माँ बाप से कह कह के थक गए, हमारी शादियाँ नहीं हो पा रही। सोसाइटी के मसले गिनवा रहे हैं कि इन वजूहात की वजह से सोसाइटी हमें रोक रही है शादी करने से, कि या तो हमारे पैसे को वजह बनाया जा रहा है, या हमारी कास्ट को वजह बनाया जा रहा है, या फिर हमारे बहन भाइयों की शादी नहीं हुई इसलिए हमारी शादी नहीं हो पा रही।
نہ جانے کتنے الگ الگ طرح کے ہر بندے کے مسئلے ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے لکھا ہوا ہے کہ ہم کس طریقے سے اپنے ماں باپ کو یہ ویڈیو دکھائیں اور انہیں سمجھا سکیں کہ ہم کس کرب سے گزر رہے ہیں۔ تو اپنے ماں باپ کو ویڈیوز دکھائیں یا پھر خود جا کر ان سے بات کریں۔ نکاح کی بات کرنے میں کسی بھی طرح کی کوئی شرم نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک جائز چیز ہے، یہ ایک حلال چیز ہے، یہ خدا نے بتایا ہے کہ یہ کرو تو یہ کرو۔ یہ مسئلہ پاکستان میں، انڈیا میں بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ دونوں ملکوں سے لوگ کامنٹس کرتے ہیں، دونوں ملکوں سے لوگ اپنے درد کا اظہار کرتے ہیں۔ دیکھیں، کبھی کبھار جو لوگ اونچا سنتے ہیں انہیں دھماکے کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ دھماکہ کریں، انہیں بتائیں کہ بھائی یہ ہمارا شرعی حق ہے، ہمیں یہ حق چاہیے۔ ہم نہیں زنا میں پڑھنا چاہتے، ہم نہیں غلط کاموں میں پڑھنا چاہتے، ہم نہیں افیئرز رکھنا چاہتے۔ ذات پات کی وجہ سے ہماری شادی نہ روکی جائے، کیونکہ اگر ہم نے افیئرز چلائے تو ہم نہیں پوچھیں گے اگلے کی ذات افیئرز چلانے کے لیے۔ یہ بات صرف اور صرف نکاح کے لیے ہی پوچھی جاتی ہے، یہ رکاوٹیں صرف نکاح کے لیے، جبکہ اسلام میں ایسی کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں۔ کہیں نہیں روکا جاتا آپ کو ان چیزوں سے رکو، نکاح کو فروغ دیا جاتا ہے، لیکن ہم ویسٹ کے پیچھے لگے ہیں، ہم نہ جانے کن کن چیزوں کے پیچھے لگے ہیں۔ آج کل اٹھا کر دیکھیں لوگوں کی شادیوں کی تصویریں، ایسے لگتا ہے ان کی 25ویں اینیورسری کی تصویریں ہیں، اتنی زیادہ ایج میں جا کے شادیاں ہو رہی ہیں۔ اس پوری یوتھ کی فزیکل نیڈز بھی ہیں، ایموشنل نیڈز بھی ہیں، پارٹنر کی ضرورت ہے سب کو ایموشنلی آگے بڑھنے کے لیے، فزیکلی آگے بڑھنے کے لیے۔ فزیکل نیڈز کو اتنا ڈسکریج نہ کریں، یہ مت سوچیں کہ آپ کا بیٹا یا بیٹی کوئی الگ طرح کا انسان ہے، اس کو خدا نے بغیر کسی نیڈز کے بھیجا ہے، ہر کسی کی نیڈز ہیں، اس کی نیڈز پوری ہونے دیں، ان کو نکاح کی طرف جانے دیں۔ ایک ایک گزرتا ہوا دن آپ کے لیے ٹائم بوم کی طرح سے ہونا چاہیے کہ آپ کے بچہ یا بچی کی شادی کی عمر ہو گئی ہے اور اس کی شادی نہیں ہوئی، کبھی بھی جا کر یہ کسی غلط کام میں پڑ سکتا ہے یا پڑ سکتی ہے، اور پھر اس کے ذمہ دار آپ خود ہی ہوں گے۔ اس لیے میں اس پورے معاشرے کو کہوں گا کہ ان کو اس حق سے محروم نہ کیا جائے، ان کی شادیاں کروا دی جائیں۔ یہاں پر بات صرف اور صرف ان لوگوں کی ہو رہی ہے جو کہ خود شادیاں کرنا چاہتے ہیں اور ان کے ماں باپ ان کی شادیاں نہیں کروا رہے یا معاشرہ ان کی شادیاں نہیں ہونے دے رہا۔ یہاں پر ان کی بات نہیں ہو رہی جو کہ خود سے شادیاں نہیں کر رہے، جن کو کر لینی چاہیے، لیکن جو کرنا چاہتے ہیں ان کو کیوں روکا جا رہا ہے؟ آج کل کا جو زمانہ ہے، آج کل ہر موڑ پر برائی ہے۔ پرانے زمانوں میں ایک برائی ہوتی تھی معاشرے کے اندر اور اس کی وجہ سے عذاب آ جایا کرتے تھے۔ آج وہ تمام برائیاں جو پچھلی قوموں میں تھیں، آج وہ سب ہمارے ایک معاشرے کے اندر ہیں۔ تو اگر آپ کسی بھی طریقے سے خود بچ سکیں یا اپنے بچے کو بچا سکیں ان برائیوں سے، تو آپ کو بچا لینا چاہیے۔ چھوڑ دیں کہ لوگ کیا کہیں گے، چھوڑ دیں کہ معاشرہ کیا کہے گا، وہ سب بھول جائے گا۔ آپ کی شادی بڑی تھی یا چھوٹی تھی، کسی کو 4 دن بعد نہیں یاد رہتا، اگلی شادیوں میں لوگ چلے جاتے ہیں، ان کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن آپ اپنے بچوں کو دیکھیں کہ وہ کس طرح سے خوش رہیں گے۔ ہم نے پچھلی محفلوں میں ہر طرح کی بات کر لی ہے، ہر طرح کے پوائنٹس بتا دیے ہیں، جلدی شادیوں کے لیے پوائنٹس بتا دیے ہیں، یہ بتا دیے کہ دیر سے شادیاں ہونے کے مسئلے مسائل کیا ہیں، آج کی سچویشن کیا ہے، آج یوتھ کس طرح سے ڈسٹریکٹڈ ہے، کس طرح سے غلط رستوں پر ہے۔ لیکن ہم اس بارے میں بات کرتے رہیں گے جب تک آپ سنتے نہیں ہیں، جب تک ہمارے معاشرے میں بدلاؤ نہیں آتا۔ اس بارے میں بات ہوتے رہنا چاہیے، اور یہ ذمہ داری صرف ہماری نہیں ہے، یہ آپ کی بھی ہے۔ لیٹ شادیوں کو ڈسکریج کریں، بڑوں کو بھی طریقے تمیز سے آپ سمجھا سکتے ہیں، معاشرے والوں کو بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ایسے لگتا ہے کہ فی الحال شادی نہیں بھی ہو سکتی تو نکاح کروا دیں، رخصتی بعد میں رکھ لیں، لیکن کم از کم ایک شرعی سرکل کے اندر تو وہ لوگ آ جائیں گے۔ پھر اس کے بعد وہ ملتے بھی ہیں، آپس میں بات چیت بھی کرتے ہیں، تو وہ غیر اسلامی نہیں ہوگا، وہ اسلام کے دائرہ کار کے اندر ہی ہوگا۔ اپنے کلچر کو چھوڑ دیں، ہمارا کلچر بہت خراب ہے، اس میں بہت مسئلے ہیں۔ دین کو پکڑیں، کیونکہ وہ ڈیوائن لا ہے، وہ خدا کی طرف سے آیا ہوا ہے، وہ خدا جانتا ہے کہ اس نے انسان کو کیسا بنایا ہے اور انسان کی ضرورت کیا ہے۔ تو اس لیے خدا کے قانون میں دیکھیں کیا ہے، اور اس کے اندر جلدی شادیاں ہی ہیں۔ خدا را خود بھی اس سارے مسئلے سے بچیں اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں۔ اور اگر آپ لیٹ میرجز کے اوپر بقایا محفلیں دیکھنا چاہتے ہیں تو اس پلے لسٹ پہ کلک کریں اور جا کر پرانی ویڈیوز بھی دیکھیں، جس کے اندر ہم نے تفصیلاً تمام مسئلے مسائل کے اوپر بات کی ہوئی ہے۔